सिद्दीक। मैंने कहा ये मोहब्बत की जंग होती है ना। हजरत अली के एक भाई थे जनाब अकील। जनाब अकील वो जब उन्होंने कलमा पढ़ा तो नबी पाक के बड़ा करीब करीब रहने लगे, और मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी उनसे बड़ा प्यार करते। हुजूर फरमाते तेरा कलमा पढ़ने की मुझे डबल खुशी हुई है। या रसूलल्लाह किस तरह? फरमाया एक मेरा तू सहाबी बना है, दूसरा तू मेरा भाई था, मुसलमान हो गया। हुजूर बड़ा प्यार करते। अब ये मोहब्बत जो होती है ना, इसमें दौड़ भी लगती है और ये बुरी नहीं होती, ये दौड़ बड़ी अच्छी होती है। हजरत अकील अब करीब करीब रहने लगे। मैंने अर्ज किया कि नबी पाक अपने जाती काम हजरत सिद्दीक अकबर को बताते, घोड़े की तैयारी कर, फला काम करना है, सैयदा फातिमा की शादी करनी, हर मामले में सैयदना सिद्दीक अकबर पेश थे। अब जब अकील बिन अबी तालिब आए तो हुजूर का प्यार था उनसे भी, अब मोहब्बत की जंग छिड़ गई। अब जनाब अकील कहते हैं मैं कहने लगा यार ये कहीं पीछे होता ही नहीं, हर मामले में इसे पीछे बिठाओ भी तो आगे आ जाता है, इसने क्या कमाल कर दिया है। कहते आहिस्ता आहिस्ता ना मैं जवान था, अभी नौजवानी का आलम था, तो वो खास पहलू मैं समझने से अभी कासर था। तो जो है आपकी। कहते एक दिन ना बड़ी बातों में हुजूर फरमाते अबू बकर मेरा घोड़ा तैयार करो, तो कहते मैं दौड़, कहता तू छोड़ मैं करता हूं। कहते वो चुप कर जाते। जितनी जगह भी मुझसे बन सका मैंने रोका। हजरत सिद्दीक अकबर बोले, कहते एक दिन ना मस्जिद की पहली साफ में मैं बैठा था, मैंने पिछले जुमे भी कहा था अगे वो बोले मेरा पहलो आए, ये हुक्म है ना हदीस में, पहले आए और आगे बैठ जाए, गदने फैलाने से मना किया। कहते हैं अबू बकर सिद्दीक, तवज्जो है आपकी, उनकी आदत थी कि जुमे वाले दिन मस्जिद की सफाई करते और सफाई करके सबसे आगे बैठ जाते। बात जरा मैंने करीब होकर सुन ली, पास बैठ जाते। अकील बिन अबी तालिब कहते मैं भी आया सैयदना सिद्दीक अकबर, और मुझे कई दिनों से जलाल था कि ये पीछे होता ही नहीं। कहते मैं आया तो हज़रत अबू बकर आगे बैठे थे, तो मैं ना जानबूझ के, बच्चा था और मोहब्बत थी सरकार से, अबू बकर से बुग़्ज़ नहीं कोई, खुदा रहा इस बात को जरूर ज़हन में रखें। फरमाते मैंने कहा अबू बकर उठ। मजे की बात यह है कि जिस मस्जिद में सिद्दीक अकबर बैठे उसकी जगह भी उन्होंने खरीद के दी है। मस्जिद नबी की जमीन की सबसे पहली रकम हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने अदा फरमाई। उठ, तो उठे और पीछे चल, तो जो है आपकी आके तो देखे को किसी ने, भावे माड़ा हो तो भावे तो छोटा बंदा आखे तो फिर तो खैर ही नहीं, उम्र में छोटा हो या माल में। उठ चल पीछे। अल्लाह अकबर। हजरत अली देख रहे थे। कहते हैं सैयदना सिद्दीक अकबर उठे, पिछली साफ में, फिर उससे पिछली साफ में, फिर उससे पिछली साफ में, 7वीं साफ में पहुंच गए और वहां हाथ बांध दिए। कहने लगे शहजादे इजाजत दे तो यहां बैठ जाओ, तू रसूलुल्लाह का खानदान है, इजाजत दे तो यहां बैठ जाऊं। हजरत अकील कहते हैं बैठ जाओ। हजरत अबू बकर सिद्दीक चुप करके पीछे 7वीं साफ में, मैं बदकार पुराना खान, मैंने किसे दर मिली नहीं टोई। वो कहा था खादा गुलाम फरीद ने कि तती थोड़े थकड़े खानदड़ियां तेरे बांदड़े आंधी भी बांदड़ियां, जहां जगह मिल जाए वही काफी है। 7वीं साफ शहजादे यहां बैठ जाओ, ना बैठ जा। वहां बैठ गए, नमाज जुमा पढ़ा, सब चले गए। हजरत अली हुजूर की बारगाह, यार सुनना अकील को तो कुछ समझाए। सुनने तो मैं क्या हुआ का हुजूर अक्सर अबू बकर सिद्दीक से यार जाता है, आज भी पहली सफ से उठा के 7वीं सफ में। शिकायत तो हजरत अकील की लग रही है ना, और हुजूर फरमाते अली तो अकील की छोड़ बता अबू बकर ने क्या जवाब दिया है, तो अबू बकर की बता, तू उसकी छोड़, तू उसकी, तू मेरे दोस्त की, मेरे यार की, मेरे खलील की बता। तो हजरत अली रो पड़े, कहने लगे महबूबा अबू बकर जैसा दर्द कहां से ढूंढ के लाए। तो चुप करके 7वीं साफ में गया और उसने कहा तू खून रसूल है, तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर, तू है ने नूर तेरा सब घराना। चुप करके बैठ गया। हुजूर ने फरमाया बुलाओ अबू बकर को, अकील को भी बुलाओ। दोनों आ गए। हुजूर ने फरमाया अबू बकर जुमे में क्या हुआ है? अर्ज की हुजूर कुछ भी नहीं। हुजूर ने फरमाया तुझे किसी ने सांप से उठाया? कहा नहीं नहीं यार सुनना नहीं, आपको किसने बताया? हुजूर क्या फरमाया? नहीं मैंने सुना है कि तुझे अकील ने कहा। हुजूर वो शहजादे आए थे, उन्होंने यार इतना जज्बा दुनिया कहां से ढूंढ के लाएगी? बुल्ले शाह उथे कख नहीं बचदा जिथे इश्क ने लाया डेरा। कहा हुजूर यार ये लफ्ज तारीख में ढूंढोगे तो नहीं मिलेंगे। मेरे अबू बकर सिद्दीक क्या फरमाते हैं? कहा हुजूर वो नस्ल रसूल का शहजादा है ना,
اس نے ابو بکر کو 7ویں صف میں ابو بکر کا بیٹھنا پسند کیا تو ابو بکر راضی ہے. حضور اس نے یہاں بیٹھنا پسند کیا, تیری نسل پاک میں بچہ بچہ نور, تو ہے میں نور تیرا. اور کہا حضور وہ خاندان ہے میں خادم ہوں, فرق تو ہے نا, وہ خاندان ہے میں خادم ہوں. میرے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بلایا جناب عقیل کو, ڈانٹا نہیں, محبت فرمائی. سرکار نے فرمایا عقیل بیٹے بیٹھ جا, میں تجھے سمجھاؤں. پھر حضور نے بات چھیڑی, فرمایا تجھے پتہ ہے میرا ابو بکر کون ہے؟ عرض کی حضور میں, فرمایا نہیں سن, مکے میں سارا مکہ میرا دشمن تھا, یہ میری تنانیوں کا دوست تھا. فرمایا لوگ تلواریں لے کے آتے تھے مجھے مارنے, اور اس کی تلوار اٹھتی تھی, کہتا تھا پہلے میں مروں گا پھر کوئی مصطفیٰ تک جاتا. تجھے پتہ ہے یہ کون ہے؟ حضرت ابو بکر صدیق ہاتھ باندھے, حضور میں نوکر ہوں یا رسول اللہ, میں نے کوئی شکایت ہی نہیں کی. فرمایا عقیل یار ادھر بیٹھ بیٹھے میں تجھے بتاؤں. کہا لوگ مجھے شیب ابی طالب میں قید کر آئے تھے, میری بیٹیاں پتے کھا کے گزارا کرتی تھی. یہ ابو بکر تھا پورے مکے میں جو ظلم سہ سہ کے میرے تک غلہ اور اناج لے کے آتا تھا. فرمایا عقیل ادھر آ, میں تجھے بتاؤں تیرا خاندان تیرا قبیلہ سوائے مولا علی شیر خدا کے, فرمایا وہ سب لوگ میرے ساتھ پیار کرتے تھے, ہمارے اوپر انہوں نے مکے کی زمین تنگ کر دی. فرمایا میں مکے سے نکلا تھا, ابو بکر کی بیٹی غار ثور میں کھانا پکا کے لاتی تھی, اس کا بچہ بکریوں کا دودھ لے کے آتا تھا. فرمایا یہ جان پہ کھیل کے میری نگرانی کرتا تھا. فرمایا تجھے پتہ ہے جس جگہ تو بیٹھا ہوا ہے نا, یہ مسجد کی زمین بھی ابو بکر صدیق نے خرید کے دی. حضرت سیدنا عقیل یا رسول اللہ غلطی, ابو بکر کہتے ہیں حضور اللہ و رسول و منو, میرے اوپر اللہ رسول کے احسان ہے. آخری لفظ میرے حبیب نے کہے, حضور نے فرمایا عقیل میرے پاس جس کے بھی پیسے آتے ہیں میں بیگانے سمجھ کے خرچ کرتا ہوں. میں کہتا ہوں فلانے کے ہیں, وہ پوچھے گا کہاں لگے, لیکن ابو بکر کے پیسے آتے ہیں تو میں اپنے سمجھ کے خرچ کرتا ہوں. اور میرے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے ساتھ جس نے نیکی کی میں نے بدلہ چکا دیا ہے, ابو بکر کا میں نے بدلہ دیا ہی نہیں. قیامت کے دن جب سب جنت میں جانے لگیں گے تو میں اس کا بازو تھام کے اللہ کی بارگاہ میں لے جاؤں, اور میں کہوں گا یا اللہ میرے مولا کلمہ پڑھنے سے لے کر غار تک, غار سے بدر تک, بدر سے احد حنین خندق تبوک اور مزار تک, یا اللہ اس کی بڑی نیکیاں ہیں, اسے تو ہی بدلا عطا فرما. میرے دوستو یہ رنگ حضرت سیدنا صدیق اکبر, بس وہ اقبال نے کہا کہ صدیق کے لیے ہے خدا کا رسول اور اس سے آگے پیچھے کچھ نہیں. یہ جو ماننے کا انداز ہے نا, یہ دیکھیے نا حضرت ابو بکر صدیق, بڑی دفعہ آپ نے بات سنی ہے لیکن اس بات کی لذت بڑی شاندار ہے. حضرت عمر نے طبیب بلایا ہے ابو بکر کو دکھانے کے لیے ملک شام. پہلے مانتے نہیں تھے, مولا علی کی سفارش ڈالی, پھر دونوں لے کے آئے. سیدنا علی مرتضیٰ بیٹھے, حضرت عمر بیٹھے, کہتے ہیں طبیب کو چیک کرو, ملک شام کا بڑا ڈاکٹر ہے. چیک کر لیا تو ڈاکٹر کہنے لگا کوئی مرض نہیں, کوئی تکلیف نہیں, کمزوری بڑی ہے, کمزوری بڑی ہے, ان سے پوچھے انہیں کیا مرض ہے. تو حضرت عمر کہنے لگے یار بول کیا مسئلہ ہے تجھے, کیوں اتنا کمزور اتنا بیمار رہتا ہے, کیا پرابلم ہے, کیا مسئلہ ہے. تو حضرت ابو بکر صدیق نے آنکھیں کھولی اور کہنے لگے عمر تو قسم اٹھا کے بتا, تجھے پتا نہیں مجھے کیا مسئلہ ہے, تو اٹھا نہ قسم, جنہاں دے دل بر جانی بچھڑن کون روے پھر تھوڑا, سب روگاں دائی روگ محمد جس کا نام وچھوڑا. تجھے نہیں پتا تو بول, اگر خبر ہے تو پوچھتا کیوں ہے. میرے دوستو کمال دیکھو, مدینے میں آج بھی مصطفیٰ کو سلام کرو تو ساتھ ہی صدیق اکبر لیٹے ہوئے, ساتھ ہی لیٹے ہوئے. حضرت ابو بکر کی زندگی کا ایک ہی عنوان ہے, وہ کہتے ہیں تجھے جانا تجھے مانا, نہ رکھا غیر سے کام, بس تجھے جانا تو پھر تجھے مانا, نہ رکھا کسی غیر سے کام نہیں, کسی کافر سے, کسی اور کے نظریے سے, کسی اور کی سیرت سے, کسی اور کے کردار سے, کسی اور کی, تجھے جانا تو تجھے ہی مانا, نہ رکھا غیر سے کام. للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا, یہ فرق ہے ان کی زندگی کا. نبی پاک سے پیار کرو تو پھر آدھے تیتر آدھے بٹیر بن کے نہیں, نبی پاک سے پیار کرو پھر سوچ سمجھ کے نہیں, تھوڑا بہت کر کے نہیں, پھر پیار کرو تو کھل کے کرو, محبت کرو تو ٹوٹ کے کرو, عشق کرو تو بارفتگی اور جنون والا کرو. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نا فجر کی نماز پڑھائی, فجر کی, اور حضور فجر کی نماز پڑھا کے فرمانے لگے بھئی کسی بندے نے روزہ رکھا ہوا ہے,
हज़रत उमर कहते हैं रात को मेरा इरादा था रखूं, पर सवेरे फिर मैंने गिरा दिया, नहीं रखा। हुजूर ने दूसरी दफ़ा पूछा, भाई किसी ने रोज़ा रखा है? तो हज़रत सिद्दीक़ के ऊपर ने हाथ खड़ा किया, अर्ज़ की या रसूलल्लाह मैंने रखा हुआ। आप हुक्म ना देते तो ना बताता, पर रोज़ा रखना भी आपने तवज्जो दिलाई है तो हुक्म भी आपका बताओ तो बता दिया। हज़रत उमर कहते हैं हुजूर ने फजर की नमाज पढ़ाई, फजर की। दूसरा सवाल पूछा, भी किसी ने किसी बीमार की तीमारदारी की है? तो हज़रत उमर कहते हैं मैंने फटाफट अर्ज़ की, या रसूलल्लाह अभी तो नमाज फजर पढ़ी है, तो अब घर जाएंगे तो तीमारदारी करेंगे। तो हुजूर ने फरमाया उमर तो जरा ठहर जाना, जल्दी ना कर, और ठहर ना जरा, रुक तो सही। तो हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं मैं चुप कर गया। हुजूर ने फरमाया बताओ भी किसी ने तीमारदारी की है? तो सिद्दीक़ अकबर ने हाथ खड़ा किया, अर्ज़ की या रसूलल्लाह अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु 2-3 दिन से नमाज पढ़ने नहीं आ रहे थे। रात मैंने पता कराया तो पता चला बीमार है, और हुजूर मुझे ये भी पता है वो मेरा यार है, मुझे पता है रात को जल्दी सोचा पर तहज्जुद में ज़रूर उठता है। तो हुजूर मैं भी ज़रा फजर का वक़्त जल्दी उठा हूँ, तो फजर में आने से पहले अब्दुर्रहमान इब्न औफ की तीमारदारी करके आया। हज़रत उमर कहते हैं मैं ना हल्का हल्का ढीला पड़ गया। हुजूर ने तीसरा सवाल पूछा, फरमाया किसी ने किसी मिस्कीन को खाना खिलाया? खाना खिलाया किसी मिस्कीन को? हजरत सैयदना उमर फारूक कहते मैंने फिर अर्ज की, मैंने कहा या रसूलल्लाह अभी तो फजर पड़ी है, घर जाएंगे कुछ चीज लेंगे तो खाना खिलाएंगे। तो हुजूर फिर मुस्कुराए, फरमाया उमर तो जरा ठहर नहीं जाता, जरा ठहर ना, जरा नजारा तो करना, गोया ये शान सिद्दीक़ अकबर का जलसा हो रहा, ठहर ना। हुजूर ने फिर पूछा भी किसी ने किसी मिस्कीन को खाना खिलाया? तो हज़रत उमर कहते हैं लोग सारे दाएं बाएं देख रहे थे और मैं चुपके चुपके अबू बकर को देख रहा था, कि मुझे पता था कि बोलना इसी नहीं है, और दिल मेरा कर रहा था कि कह दूं दो जनाब जवाब, दिल मेरा कर रहा था। वो समझ गए थे कि सोना राजी किन कामों में हो, बस ये नुक्ता उन्होंने पा लिया था। हुजूर ने फरमाया बताओ किसी मिस्कीन को रोटी खिलाई है? तो जनाब सैयदना सिद्दीक़ अकबर ने हाथ खड़ा किया, अर्ज की या रसूलल्लाह सवेरे उठा हूं तो छोटा बेटा भी उठ गया था, और मेरे वुजू करते सुन्नत पढ़ते माँ से कहने लगा भूख लग रही है, तो माँ ने 2 रोटियां भी पका दी। तो हुजूर एक उसने खाई, दूसरी उसके हाथ में थी। जब हम निकले हैं ना घर से, तो दरवाजे पे एक फकीर खड़ा था, मिस्कीन खड़ा था, कह रहा था रात से भूखा हूं, कोई दरवाजा खुलने का इंतजार कर रहा था। अबू बकर सबसे पहले तेरा ही खुला है। तो हुजूर मैं ना उस मिस्कीन को एक रोटी खिला के आया हूँ। हजरत उमर फारूक कहते मैंने गर्दन झुका ली, और मेरे रसूल करीम ने फरमाया ऐ अल्लाह मेरे अबू बकर पे रहम फरमा, अल्लाह मेरे अबू बकर। वो समझ गए थे, मिजाज शनासा समझ आ गई थी कि हुजूर किन बातों में, और ना अपने ऊपर वो सारा कुछ तारी कर लिया था उन्होंने, तारी। उनकी अदाएं बिल्कुल ढल गई थी नबी पाक की अदाओं। 3 दिन वो गारे सौर में रहे, तो हमारे सूफिया फरमाते हैं कि उन पर तजल्लियां भी पड़ी महबूब की मार्फत की। जब मदीने आए ना नबी करीम को लेके, तो कुछ लोगों ने हुजूर की जियारत की थी, कुछ ने नहीं की थी। तो कुछ आते तो नबी पाक की दस्तबोसी करके बैठ जाते, हज़रत अबू बकर से हाथ ना मिलाते, और कुछ सिर्फ हज़रत अबू बकर से हाथ मिलाते और हुजूर से हाथ ही ना मिलाते। मेरी बात पे तवज्जो है आप हजरात की? तो कुछ लोगों को ना शुबा होने लगा, और माज़अल्लाह समझने लगे कि शायद यही अल्लाह के रसूल है। हजरत सिद्दीक़ अकबर ये क्यों शुबा हुआ? तो हमारे मुहद्दिसीन फरमाते हैं कि अबू बकर सिद्दीक़ बोलते भी उस तरह थे जो मेरे नबी पाक का तरीका, बैठते भी उस तरह थे जो रसूल पाक का तरीका। कहते उन्होंने इमामा बांधा हुआ था, तो जो इमामे का पेच हुजूर का ढीला रह गया था उनका भी ढीला रह गया था। इस तरह अपने आप को मिजाज में ढाला था, तू मन शुदी मन तू शुदा, मैं इस तरह ढाला था मिजाज में, इस तरह के कोई फर्क ही नहीं नजर आता था। वो कहते हैं जब हजरत अबू बकर सिद्दीक ने देखा ना कि लोगों को तो शक हो रहा है, कोई मेरे साथ हाथ मिला के बैठ जाते, तो हजरत सिद्दीक अकबर ने कहा कोई ऐसा काम करना चाहिए कि पता चले आका कौन है, गुलाम कौन है। उठे, कंधों पे चादर थी, वो उतार के ना तो हुजूर पे साया कर दिया। लोगों को पता चल गया कि साया करने वाला कोई गुलाम है, और जिस पर साया किया जा रहा है वो आका है। क्या खूबसूरत नुक्ता लिखा है मुफस्सिरीन ने। शारिहीन फरमाते हैं थोड़ी देर के लिए, थोड़ी देर के लिए, थोड़ी देर के लिए हजरत अबू बकर सिद्दीक ने हुजूर के सरे अनवर पर अपनी चादर का साया किया था,
اللہ کے رسول نے احسان کا بدلہ یہ دیا، نیکی کا بدلہ یہ دیا کہ قیامت تک ان کی قبر پر اپنے گنبد کا سایہ فرما دیا، قیامت تک گنبد کا سایہ کر دیا ان کے مزار پر۔ امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ایک حدیث لکھی ہے، فرماتے ہیں کہ حضرت جبریل امین علیہ السلام حاضر خدمت ہوئے تو محبوب پاک نے حضرت جبریل سے کہا، جبریل یہ بتا میرے عمر کی شان کیا ہے، میرے عمر کی شان کیا ہے؟ تو حضرت جبریل امین علیہ السلام نے عرض کی، حضور اگر کوئی فرشتہ حضرت نوح جتنی عمر لے کے بھی جناب عمر کی شان بیان کرے، یعنی 950 سال ایک فرشتہ حضرت عمر کی شان بیان کرتا رہے تو پھر بھی جناب عمر کی شان ختم نہیں ہوتی۔ اب مشکات میں میرے محبوب نے کیا فرمایا، جب حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی، حضور اتنی بھی کسی کی نیکیاں ہیں جتنے آسمان پہ تارے ہیں؟ تو حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ کہتی ہیں، مجھے پکا پتا تھا کہ محبوب میرے ابا جی کا نام لیں گے، کہیں گے کہ ابو بکر کی۔ میں نے کہا حضور اتنی بھی کسی کی نیکیاں جتنے آسمان کے تارے؟ پہلے یہ دیکھو اس نے آج تک تارے گنے نہیں، پر حضرت عائشہ کو پتا ہے کہ میرے محبوب کو علم ہے آسمان پہ تارے کتنے ہیں۔ عقیدہ بھی ذرا دیکھتے جاؤ، وہ جانتی ہیں کہ حضور، وہ سمجھتی ہیں کہ محبوب کو پتا ہے آسمان پہ تارے۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتنی بھی کسی کے نیکیاں ہیں؟ تو اماں جی کہتی ہیں میرا خیال تھا کہ محبوب علیہ السلام میرے ابا جی حضرت ابو بکر کا نام لیں گے۔ تو حضور نے فرمایا، عائشہ بالکل ہے بندہ، اس کی نیکیاں آسمان کے تاروں کے برابر ہیں۔ میں نے کہا حضور کون ہے؟ تو میری تو امید تھی کہ ابا جی کا نام لیں گے۔ تو محبوب نے فرمایا وہ میرا عمر ہے، عمر کی نیکیاں آسمان کے تاروں کے برابر ہیں۔ تو حضرت عائشہ صدیقہ کہتی ہیں جب بات میں نے سنی خوشی تو مجھے ہوئی، خوشی تو ہوئی، حضرت عمر سے بھی پیار تھا، محبت تھی، لیکن وہ جو میں چاہ رہی تھی وہ بات نہ ہوئی تو میرا رنگ روپ وہ نہ رہا۔ تو محبوب مسکرائے، فرمایا تو سوچ رہی تھی کہ میں ابو بکر کا نام لوں گا، تو یہ سوچ رہی تھی؟ بے خبر ہو جو غلاموں سے وہ آقا کیا ہے، یہ سوچ رہی تھی؟ کہا حضور ہاں۔ تو محبوب نے مسکرا کے فرمایا، عائشہ جتنے آسمان پہ تارے ہیں اتنی عمر کی نیکیاں ہیں، اتنی عمر کی نیکیاں ہیں۔ اور فرمایا عمر تو ابو بکر کی نیکیوں میں سے ایک نیکی کا نام ہے، عمر ابو بکر کی نیکیوں میں سے۔ مولا رومی نے لفظ لکھے ہیں، مجھے جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عنوان ہو اور حضرت عمر کی بات ہو اور جناب عثمان کی بات ہو، حضرت علی کی بات ہو، تو یوں لگتا ہے جیسے روح پرواز کر رہی ہے۔ یہ لوگ جو تھے نا، ان کی باتیں روح کو پرواز دیتی ہیں۔ لیکن حضرت ابو بکر کے حوالے سے یہ بات جب میں پڑھتا ہوں نا، صوفیاء اس کو بڑی اہمیت دیتے ہیں۔ حضرت رومی کہتے ہیں ایک دن جناب عمر فاروق جناب ابو بکر صدیق کی خدمت میں حاضر ہوئے، کہنے لگے امیر المومنین آپ امیر بھی ہیں اور میرے ویر بھی ہیں، دوست بھی ہیں اور بھائی بھی ہیں، ایک چیز مانگنے کو دل کرتا ہے۔ تو حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا چل عمر مانگ لے، میں حاضر ہوں، مانگو۔ تو عرض کرنے لگے امیر المومنین وہ جو غار کے 3 دن آپ نبی پاک کے ساتھ رہے ہیں نا، ان 3 راتوں میں سے نا ایک رات مجھے دے دو، اور میری زندگی کی ساری نیکیاں ہیں کتنی آسمان کے تاروں کے برابر، وہ ساری لے لو، اور وہ 3 راتوں میں سے 3 نہیں میں مانگتا، ایک مجھے دے دو۔ جناب صدیق اکبر رو پڑے، کہنے لگے عمر تو جان مانگ حاضر ہے، تو نے تو میری کل کمائی مانگ لی ہے، میرے پاس تو وہ کمائی ہے۔ بٹھا کے اپنے محبوب کو اپنے پہلو میں، جو لوگ کچھ نہیں کرتے وہ بھی کمال کرتے ہیں۔